24 घंटे गुजर गए, बन्नू के CTD सेंटर को दहशत गर्दों से न छुड़ाया जा सका। 20 से 25 अफराद को यरगमाल बनाए जाने की इत्तलात। शरपसंदों से मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त न हो सकी। इमारत के गिर्द सिक्योरिटी फोर्सेस का मुहासरा। दहशत गर्दों ने महफूज रास्ता फराहम करने का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की बन्नू के CTD सेंटर पर किसी भी हमले की तरदीद। ज़ेर हिरासत दहशत गर्दों ने सिक्योरिटी एहलकारों से असलहा छीनने की कोशिश की थी। जल्द ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया जाएगा। बैरिस्टर सैफ की डॉन न्यूज़ से गुफ्तगू में यकीन दहानी। वफाकी वज़ीर दाखिला ने महकमा इंसदादे दहशत गर्दी खैबर पख्तूनख्वा से मुतल्लिक इदारों की रिपोर्ट परेशान कुन करार दे दी। सूबे में 1 साल के दौरान दहशत गर्दी के 300 वाक़यात हुए। सूबाई हुकूमत ने CTD की मजबूती के लिए कुछ नहीं किया। पुलिस और CTD की इस्तेदाद बढ़ाने की पेशकश का भी कोई जवाब नहीं दिया गया। राना सनाउल्लाह का दावा। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मिरान शाह में खुदकुश धमाका, फौजी जवान समेत 3 अफराद शहीद। शहीद लांस नाइक आबिद का ताल्लुक मानसेरा से था। ISPR की तस्दीक। इमरान खान ने परवेज इलाही की बातें एस्टेब्लिशमेंट के दबाव का नतीजा करार दे दी। वज़ीर आला पंजाब ने सियासत बचानी है तो PTI के साथ रहना होगा। हुकूमत में रहते हुए जनरल बाजवा के खिलाफ बात इसलिए नहीं की क्योंकि डर था मुझ पर भी आर्टिकल 6 न लगा दें। PTI चेयरमैन की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। वज़ीर आला पंजाब ने असम्बली तहलील करने की समरी दस्तखत करके दे दी। अब पीछे नहीं हटेंगे। इमरान खान की 23 दिसंबर को दमादम मस्त कलंदर की पेशगोई। वफाकी हुकूमत के पंजाब असम्बली को तहलील होने से बचाने के जतन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चौधरी शुजात से 24 घंटे में दूसरी मुलाकात। सियासी अदम इस्तेहकाम की कोशिशें नाकाम बनाने पर इत्तफाक। लाहौर के बिलावल हाउस में जारी रहनुमाओं की भी बड़ी बैठक। पंजाब असम्बली को बचाने का अज़्म। चौधरी शुजात ने शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी से मुलाकातों को मस्बत करार दे दिया। PDM से राबतों की तरतीब। पंजाब की सूरत हाल का जल्द हल निकलने की उम्मीद जाहिर कर दी। जल्द इंतखाबात का इम्कान मुस्तरद। बदलती सियासी सूरत हाल पर नून लीग के सदर मुमलिकत से राबते तेज। सदर आरिफ अलवी से वजीर खजाना सागदार की एक और मुलाकात। मुल्क की सियासी और मौशी सूरत हाल पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं के दरमियान हालिया दिनों की ये 7वीं मुलाकात थी। कायद नून लीग नवाज शरीफ का 21 जनवरी को पाकिस्तान वापसी का इम्कान। निजी एयरलाइन की परवाज से बरास्ता दोहा इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर उतरेंगे। मरियम नवाज भी हमरा होंगी। रावलपिंडी और गुजरांवाला डिवीजन के कारकुनों को इस्तकबाल की जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत लीगी क़यादत के अजलास में अहम फैसले। तहरीक इंसाफ और काफ लीग के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के मामलात में पेशरफ्त। दोनों जमातों की आला सतह मुश्तरका कमेटी कायम। शाह महमूद कुरैशी, परवेज खटक, असद उमर, फवाद चौधरी, परवेज इलाही, मोनी सलाही और हुसैन इलाही अरकान में शामिल। कमेटी का इजलास कल तलब कर लिया गया। और मेरा ज़मीर मुतमईन है कि मैंने जो किया, रिकॉर्ड डेवलपमेंट कराई, गुड गवर्नेंस, और यहाँ पे किसी के खिलाफ कोई भी इंतकामी कार्रवाई नहीं की। कभी न किसी के खिलाफ बात की है और न मैं आज भी इस तरह की बात या कोई स्टेटमेंट दे रहा हूँ किसी के खिलाफ। उस्मान बुज़दार ने परवेज इलाही के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। पंजाब में रिकॉर्ड तरक्याती काम कराने का दावा। कहने को बहुत कुछ, लेकिन इत्तेहादियों के खिलाफ कुछ नहीं कहेंगे। साबिक वज़ीर आला का मौजूदा वज़ीर आला को जवाब। खुद पर तनकीद। तहरीक इंसाफ के बयानिए पर तनकीद करार दे दी। पंजाब असम्बली की मुमकिना तहरील रोकने के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर। अदालत पंजाब असम्बली तोड़ने के इकदाम रोकने का हुक्म जारी करे। शहरी की दरखास्त। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास कल होगा। तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स का मुश्तरका इजलास के बॉयकॉट का फैसला। PTI का कोई सेनेटर इजलास में शरीक नहीं होगा। पार्टी ने हिदायत जारी कर दी। वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना का इजलास कल तलब कर लिया। तवानाई की बचत से मुतालिक कौमी हंगामी प्लान की मंजूरी मुतवक्के। बिजली चोरों के खिलाफ बड़े क्रैकडाउन का फैसला। तवानाई बचत प्लान अवाम और मईशत पर दबाव कम करने में मददगार साबित होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने तोशाखाना से लिए जाने वाले तहाइफ की मुकम्मल तफसीलात तलब करनी। 16 जनवरी तक आगाह करने का हुक्म। वफाकी हुकूमत ने तफसीलात फराहम करने से माजरत कर ली। तोशाखाना तहाइफ की तफसीलात फराहम करने से इनकार पर PTI रहनुमा बरहम फवाद चौधरी ने हुकूमती रवैया हैरान कुन करार दे दिया। इन्हें पता है तोशाखाना तफसीलात पब्लिक कर दी तो सारी PDM नाअहल हो जाएगी। भागे नहीं, चैलेंज कबूल करे। फरूख हबीब का रद्द अमल। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान की FIA में तलबी के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत।
FIA نے جواب جمع کرا دیا، طلبی کے خلاف درخواست خارج کرنے کی استدعا، عمران خان کے وکیل نے دلائل کے لیے وقت مانگ لیا۔ بلوچستان ہائی کورٹ نے سینیٹر اعظم سعدی کے خلاف صوبے میں درج تمام مقدمات ختم کرنے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد کی عدالت میں PTI رہنما کی درخواست سے ضمانت پر بابر اعوان کے دلائل مکمل، سماعت کل تک ملتوی۔ کراچی کے لیاری جنرل اسپتال میں جماعت اسلامی کے MPA پر مبینہ تشدد، عبدالرشید پھٹے گریبان کے ساتھ سندھ اسمبلی جہاں پہنچے، وزیر صحت عذرا پیچوہو نے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی یقین دہانی کرا دی۔ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات کے انعقاد میں نئی رکاوٹ، یونین کونسلز کی تعداد میں اضافے کی سمجھی، کابینہ کو اس سال 31 دسمبر کے الیکشن کھٹائی میں پڑ گئے، دارالحکومت کی آبادی 25 لاکھ کے بجائے 205 ملین لکھ دی گئی۔ کراچی کے 3 اضلاع میں MQM کے نامزد افسران کو ایڈمنسٹریٹر تعینات کرنے کی تیاریاں، مجوزہ افسران کی خدمات دیگر محکموں سے محکمہ بلدیات کے سپرد کر دی گئیں۔ خوزدار کے علاقے عمر فاروق چوک ایریا میں دھماکہ، 7 افراد زخمی، 4 کی حالت تشویشناک، اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ کچے کے ڈاکوؤں کا پختہ بندوبست کرنے کی تیاری، پولیس اور نجی کمپنی نے کچے میں فضائی ریکی اور ڈرون حملے کا کامیاب تجربہ کر لیا، جدید ٹیکنالوجی کو ڈاکوؤں کے خلاف استعمال کیا جائے گا۔ ملک میں سونے کی قیمتوں کی اونچی اڑان، ایک ہی روز میں مزید 2200 روپے کا اضافہ، 1,74,900 روپے کا 1 تولہ ہو گیا۔ عالمی صرافہ بازار میں سونا $3 فی اونس مہنگا ہو کر $1796 تک جا پہنچا۔ بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں آ گئے، اسکردو میں پارہ -9، گلگت میں -4 ریکارڈ، ندی نالوں اور کھیتوں میں جمع پانی جم گیا۔ انتظامیہ نے تعلیمی اداروں سمیت اہم محکمے 1 مارچ تک بند کر دیے۔ سردیوں کی شدت کے ساتھ ہی گیس بحران زور پکڑ گیا، کراچی ہو یا لاہور، پشاور ہو یا کوئٹہ، تمام شہروں اور دیہات میں گیس کی بندش سے پریشان۔ گیس غائب ہونے پر LPG، کوئلہ اور لکڑیاں مہنگی ہو گئیں، صنعتوں کو گیس نہ ملنے سے برآمدی آرڈر پورا ہونے میں مشکل۔ یوکرین کا کیو پر حملہ آور کئی روسی ڈرون مار گرانے کا دعویٰ، روس نے 4 امریکی ساختہ میزائل ناکارہ بنانے کا انکشاف کر دیا۔ یوکرینی صدر کا مغربی طاقتوں سے جدید فضائی دفاعی نظام جلد فراہم کرنے کا مطالبہ، کشیدگی کی فضا میں روس اور چین کے مشترکہ بحری مشقیں شروع۔ کینیڈا کے شہر ٹورونٹو میں رہائشی عمارت پر اندھا دھند فائرنگ، 5 افراد ہلاک، 1 زخمی، پولیس افسر نے گولی مار کر حملہ آور کو بھی ہلاک کر دیا۔ ارجنٹائن تیسری بار فٹ بال کا عالمی چیمپئن بن گیا، فائنل میں فرانس کے خلاف اعصاب شکن مقابلہ، مقررہ وقت تک میچ 2-2 گول اور اضافی وقت میں 3-3 گول سے برابر رہا۔ پینلٹی ککس پر فیصلہ ارجنٹائن کے نام، لیجنڈری فٹ بالر لیونل میسی کا ورلڈ کپ جیتنے کا خواب بھی پورا، امیر قطر نے ٹرافی دینے سے پہلے روایتی عرب جبہ پہنایا، کھلاڑیوں کا اسٹیڈیم میں جشن، میسی کی والدہ نے گراؤنڈ پہنچ کر سپر اسٹار بیٹے کو گلے سے لگا لیا۔ ورلڈ کپ جیتنے پر ارجنٹائن پر دولت کی بارش، $60 کروڑ 20 لاکھ کا انعام، رنر اپ فرانس کو 3 کروڑ، تیسری پوزیشن پر کروشیا کو 2 کروڑ 70 لاکھ اور مراکش کو $2 کروڑ 50 لاکھ ملے۔ فرانس کی کیلین امباپے کے لیے گول بوٹ ایوارڈ۔ فٹ بال کی حکمرانی ملنے پر ارجنٹائن کے عوام کا جشن، سڑکوں پر مداحوں کا سمندر امڈ آیا، بیونس آئرس میں لاکھوں افراد کا جم غفیر خوشیاں مناتا رہا، قطر میں شاندار پریڈ اور آتش بازی، قطر ایئر ویز نے اینیمیٹڈ ویڈیو شیئر کر کے مبارکباد کا پیغام دیا۔ گولز کی ہیٹرک کے باوجود ہار مقدر بن گئی، ورلڈ کپ فٹ بال کی فائنل میں قسمت روٹنے پر امباپے افسردہ، فرانسیسی صدر حوصلہ بڑھانے کے لیے اسٹیڈیم جا پہنچے۔ ورلڈ کپ فائنل میں ارجنٹائن سے شکست پر فرانس کے مداح آپے سے باہر، پیرس سمیت کئی شہروں میں سڑکوں پر نکل آئے، پولیس سے جھڑپوں کے بعد آنسو گیس کی شیلنگ اور لاٹھی چارج، کئی افراد کو حراست میں لے لیا۔ قومی ٹیم پر ٹیسٹ سیریز میں کلین سویپ کے سائے گہرے ہو گئے، کراچی ٹیسٹ میں بھی شاہینوں کی شکست یقینی نظر آنے لگی، انگلینڈ کو جیت کے لیے صرف 55 رنز درکار، 8 وکٹیں باقی، قومی ٹیم دوسری اننگز میں 216 رنز پر ڈھیر ہو گئی، کپتان بابر اعظم اور سعود شکیل نے نصف سینچری سکور کی، انگلینڈ کے پاکستانی نژاد اسپنر ریحان احمد نے 5 وکٹیں حاصل کی۔ T20 میں رنز کے انبار لگانے والے محمد رضوان کی ٹیسٹ فارمیٹ میں مایوس کن کارکردگی، آخری 12 اننگز میں 21.83 کی اوسط سے صرف 262 رنز، وکٹ کیپر بیٹر ایک نصف سینچری بھی نہ کر سکے، بہترین اسکور 46 رنز رہا۔ انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں ناقص سلیکشن قومی ٹیم کو لے ڈوبی، شاہین شاہ کے انجرڈ ہونے کے بعد ایک بھی تجربہ کار بالر منتخب نہ کیا گیا۔